बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू युसल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन बिअदादि कुल्लि शैइन अमिल्लका रब्बी अरनी बिजमालिका या रसूलल्लाह या रसूलल्लाह या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हम हाजिर हैं 10 मुहर्रमुल हराम की वीडियो में। इस्लाम की बका के 10 दिन। हम यकम मुहर्रमुल हराम से 10 मुहर्रमुल हराम तक एक रोज़ाना डे बाय डे वीडियो की और हमने बताया पहले मुहर्रम को कौन सा वाक़या पेश आया, फिर 2 मुहर्रम, 3 मुहर्रम, 4 मुहर्रम, 5 मुहर्रम, 6 मुहर्रम, इस तरह करते हुए आज हम 10 मुहर्रमुल हराम के वीडियो पे हाजिर हैं और आज हम आपको बताएंगे कि 10 मुहर्रम को कौन कौन से वाक़यात पेश आए और बीबी को फिर उनके साथ बीबियों के साथ कौन से मामलात पेश आए और उन्होंने कौन कौन से सफ़र बर्दाश्त किए, कौन कौन से जुल्म बर्दाश्त किए और क्या क्या मामलात उन्होंने देखे और उनके साथ कौन कौन से जुल्म किए गए। फिर बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का जो खुतबा जो आपने दरबार यजीद में खड़ा होके दिया और वहाँ पे लोगों को बताया कि यजीद की असलियत क्या थी, वो सब आपको बताएंगे। आप सब हमारे साथ वीडियो को एंड तक देखें और आपको बहुत सारी इस वीडियो में इंफॉर्मेशन मिलेगी। जिनको धोखे से कूफे बुलाया गया, जिनको बैठे बिठाए सताया गया, जिनके बच्चों को प्यासा रुलाया गया, उस हुसैन इब्न हैदर पे लाखों सलाम। हज़रत इमाम हुसैन इब्न अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान अक़दस में नजराना अक़ीदत पेश करने के लिए आज हम हाजिर हुए हैं। करबला में हज़रत अब्बास अलमदार हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रुख़्सती हो चुकी है, आपकी शहादत हो चुकी है। करबला का वक्त है। हज़रत अली असग़र नन्हे 6 माह के बच्चे दिलदार हुसैन इब्न अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप प्यासे हैं। 7 मुहर्रम से आपका पानी बंद है, आप प्यासे हैं, पानी बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। दरियाए फरहाद बह रहा है लेकिन दरियाए फरहाद से पानी पीने की इजाज़त नहीं है। यजीद की तरफ से 72 हक सच के लोगों को रोकने के लिए 9 लाख लोगों का लश्कर लगाया जा रहा है कि इनको पानी ना पीने दिया जाए, नवासा रसूल को तड़पाया जाए, उनको सताया जाए, उनको रुलाया जाए, उनको बिठाया जाए, उनको कल्पाया जाए, उनको बताया जाए। यजीद पलीत गलीज जितने दुनिया के गंदे कमतर तरीन लफ्ज़ हैं, एक हज़रत इमाम हुसैन का मंगता होने के नाते वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर रहा, लेकिन वो सब लफ्ज़ मैं उसको कहता हूँ। वो यजीद हर तरह की मुश्किल परेशानी तंगी हर काम गलत उसने हज़रत इमाम हुसैन के साथ करना चाहा और किया उसने, और हज़रत इमाम हुसैन को रोका पानी देने से। लेकिन मौला अली असग़र 6 माह के बच्चे अपनी माँ के अपने बाप के हाथों में रो रहे हैं, प्यासे हैं। हज़रत इमाम हुसैन अपना लब अपनी ज़बान बच्चे को चुसा रहे हैं कि इसके लब तर रहे, बच्चे का हलक तर रहे, बच्चे का लब तर रहे। नवासा रसूल आगे से उनके फर्जंद खूबसूरत शहजादे सैयदजादे हुसैन इब्न अली के शहजादे और उनको लब चुसाए जा रहे हैं। लेकिन जब अपनी भी ज़बान 3 दिन हो गए, 10वां मुहर्रम आ गया, आपका अपना भी गला खुश्क है, हज़रत इमाम हुसैन का अपनी भी ज़बान में कांटों की तरह खुश्क हो चुकी है। हज़रत मौला अली असग़र को ज़बान दे भी रहे हैं तो आप और ज़्यादा आवाज़ नहीं निकल रही, आप तड़पते हैं और तड़प के अपने बेटे को आगे की तरफ लेके जाते हैं। यजीद की फौजें लगी हैं, उनको जाके कहा जाता है हमारा 6 माह का बच्चा है हमारे पास, आपसे हम एक गुजारिश करते हैं पानी दे दें थोड़ा ताकि हम बच्चे को पिला दें। हम आपसे किसी किस्म की हम चाहे हमारी बात ना बने क्योंकि बैत तो मैं कतन नहीं करूँगा। ये तो हज़रत इमाम हुसैन पहले भी कह चुके थे, बाद में भी आपका आखिरी दम तक यही मौक़िफ़ था कि मैं यजीद के हाथ पे बैत नहीं लूँगा। आपने बच्चे के लिए पानी मांगा लेकिन उन्होंने पानी देने के बजाय बच्चे की तरफ देख के हंसी उड़ाई गई, हज़रत मौला अली असग़र की तरफ देखकर हंसी उड़ाई गई और जालिमों की तरफ से तीर बरसाए गए। एक तीर हज़रत मौला अली असग़र के गले पे आ लगा और आपका जितना अंदर 3 दिन से
3 दिन से जिस बच्चे का पानी बंद हो उसके अंदर खून की फरावानी क्या होगी। 6 माह का बच्चा कितना बच्चा है, आपका कुर्ता खून से तर है। आप अली असगर हजरत इमाम हुसैन के हाथों में दम दे रहे हैं। हजरत इमाम हुसैन अपने नन्हे शहजादे को हाथ में उठाए खैमे के अंदर लाते हैं, आपका तीर निकाला जा रहा है और आपको गोदी में उठाया जा रहा है, आपको बीबियों के हाथ में दिया जा रहा है। बीबी देख रही हैं और रो रही हैं। ये सब जुल्म की इंतहा ढाई गई करबला में, ये सारे जुल्म दिखाए गए करबला में, ये सारे नवासे रसूल के साथ जुल्म किए गए। क्या क्या करबला की दास्तान सुनाओ। अब आगे शहजादा अली अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु करबला में 10 मुहर्रमुल हराम की पहली शहादत के लिए हजरत मौला अली अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जा रहे हैं। आप हजरत बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अपने फूफी जान के पास तशरीफ़ लाते हैं और इजाज़त तलब करते हैं कि मैं बाहर जंग के लिए जा रहा हूँ, मैं उनसे जंग लड़ूंगा। आपको बीबी ज़ैनब की तरफ से इजाज़त होती है। आप अपने बाबा से मिलते हैं और मिल के आपको मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम की जुल्फ़िकार तलवार दी जाती है। हज़रत इमाम हुसैन इब्न अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के आपको घोड़े पर बिठाया जाता है। आपको तैयार हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद करते हैं। जैसे ही आप घोड़े पे सवार होते हैं, आप आगे की तरफ को घोड़े को चलाते हैं। पीछे पीछे हजरत इमाम हुसैन चल रहे हैं पैदल, आगे मौला अली अकबर चल रहे हैं। पीछे आगे इमाम अली अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु चल रहे हैं, पीछे इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु चल रहे हैं। हजरत मौला अली अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को महसूस होता है कि पीछे कोई चल रहा है। आप पीछे मुड़ के देखते हैं तो बाबा पीछे चल रहे हैं। आपको देखते हैं तो हजरत इमाम हुसैन एकदम आप दीदा है, आंखों में आंसू हैं और बेटे को एक तक देख रहे हैं, दाढ़ी आंसुओं से तर है। आप घोड़े से उतरते हैं और उतर के अपने बाबा से लिपट के कहते हैं कि बाबा मैंने आपसे इजाजत तलब की है, मैं जंग के लिए जा रहा हूँ, मेरी पहली जंग है इस्लाम के लिए, मैं अपनी पहली जंग लड़ने के लिए जा रहा हूँ, करबला में पहली जंग मैं लड़ने जा रहा हूँ। बाबा उनकी तरफ से हम पे वार होने शुरू हो गया, मैं पहली जंग के लिए जा रहा हूँ। अभी मौला अकबर का ये कहना था कि हजरत इमाम हुसैन से कि बाबा आप क्यों रोते हैं। हजरत इमाम हुसैन कहते हैं कि आपका, मौला अकबर से कहते हैं आपका कोई जवान बेटा हो, आप उसे खुद तैयार करें और आप उसे खुद तलवार दें, आप उसका घोड़ा खुद तैयार करें, आप उसको खुद घोड़े पे बिठाएं और आप उसको मरने के लिए जंग पे भेजें। जब आपका कोई जवान बेटा होगा तो आपको पता चलेगा कि क्या दिल पे गुजरती है। हजरत मौला अली अकबर का ये देखना था कि आप कहते हैं बाबा आप मुझे इजाज़त दें, इंशाल्लाह हम अपने नाना के दीन की बका के लिए जो आयन मुमकिन है हम करेंगे। हजरत मौला अली अकबर घोड़े पे सवार होते हैं, जंग लड़ना शुरू करते हैं, तलवार निकालते हैं यजीद के काफिले के जानिब और तलवार चला रहे हैं और लोगों को काटते जा रहे हैं। उनकी फौज को यजीद की कत्ल करते जा रहे हैं, यजीद की फौज को कत्ल करते जा रहे हैं। और इतने में हजरत इमाम हुसैन इब्न अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के शहजादे को चारों तरफ से घेर लिया जाता है और घेरे में आपके ऊपर नेज़े से वार किया जाता है और आपके सीने पे नेज़ा मारा जाता है। जैसे ही नेज़ा लगता है आप एकदम अपना दम हारने लगते हैं और आपकी रफ्तार तलवार चलाने की कम हो जाती है, आप पे वार किया जाता है। जब आपकी ये हालत होती है, हजरत इमाम हुसैन आपके घोड़े की तरफ को जाते हैं और आपको उतारते हैं, घोड़े से उतार के खेमे की तरफ लाते हैं। हजरत अली अकबर की तरफ से आपसे कहा जाता है बाबा ये नेज़ा निकाल देंगे, चुभता है, तकलीफ देता है। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हजरत मौला अली अकबर का वो नेज़ा निकालते हैं। आपका नेज़ा निकालना था कि हजरत मौला अली अकबर का वही दम निकल जाता है और हजरत अली अकबर अपने नाना हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हो जाते हैं। जामे कौसर तो हक था ये उनका बका है, आज भी ज़माने पे हुकूमत हुसैन की, आपकी हुकूमत का परचम आज भी लहरा रहा है। उन सब की हुकूमत सब ख़त्म हो गई, सारे इक़्तिदार ख़त्म हो गए, मिट्टी में मिल गए। मौला अली अकबर का लाशा खैमे में ले जाया गया है और बीबियाँ आपके लाशे को गले से लगा रही हैं और अपने नाना को बताया जा रहा है कि हमने इस्लाम की खातिर अपना पहला शहजादा हम शबीए मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाना आपके नाम पे हमने लुटा दिया है, नाना आपका हमशबी हमने आपके नाम पे लुटा दिया है नाना।
کیا غم غم حسین میں کٹ جائے زندگی، کیا غم غم حسین میں کٹ جائے زندگی، ویسے بھی یہ زندگی تو ہے صدقہ حسین کا، یہ زندگی تو واقعی مولا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ ہے۔ حضرت مولا علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہو چکی ہے۔ بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے دو شہزادے اون اور محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت بی بی زینب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مخاطب ہیں اور آپ سے کہتے ہیں کہ اب میرے بیٹوں کو جنگ میں جانے کی اجازت دی جائے، ان کی جانیں بھی آپ پہ قربان، بولا ان کی جانیں بھی آپ پہ قربان، ان کی جانیں بھی میرے نانا کے دین پہ قربان، ان کی جانیں بھی مولا علی کے دین پہ قربان۔ اور حضرت اون محمد کو ان کے ماموں حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے اجازت دی جاتی ہے اور آپ کربلا کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ وہاں پہ حضرت اون اور محمد کو بھی شہید کر دیا جاتا ہے، آپ کے لاشیں وہی کٹے پڑے ہیں اور ساتھ ہی حضرت قاسم بن حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کربلا کے مقام پر بھیجنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ حضرت قاسم اپنے چچا حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں چچا آپ مجھے جانے کی اجازت دی جائے۔ جب آپ جانے کی اجازت مانگتے ہیں حضرت امام حسین فرماتے ہیں کہ آپ نہیں، آپ کی جگہ پہ میں جاؤں گا، لیکن آپ کی طرف سے اجازت نہیں دیتے۔ آپ فرماتے ہیں حضرت امام حسین کہ میں جاؤں گا۔ جیسے ہی آپ اتنا کہتے ہیں تو حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے چچا سے مخاطب ہو کے فرماتے ہیں کہ میرے بابا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے ایک تعویذ دیا تھا، میرے ہاتھ پہ باندھا تھا کہ جب کوئی مشکل گھڑی آ جائے نا تو اس تعویذ کو اتار کے کھول کے دیکھ لینا۔ آپ نے کہا اچھا، کہنے لگے میرے لیے تو یہی مشکل گھڑی ہے، چاروں طرف سے ہمیں فوجوں نے گھیر رکھا ہے، ہم آگے بھی نہیں جا سکتے، ہمیں مکہ مدینہ میں ستایا گیا، ہمیں جنگل کے راستے بلایا گیا، جنگل کوفہ ایک جنگل کا سما تھا، جنگل میں آپ کو بلایا گیا، مدینے جیسا آباد شہر چھوڑ کے آپ کوفہ پہنچ چکے ہیں۔ حضرت قاسم جیسے ہی حضرت اپنے بابا حضرت امام حسن کا دیا گیا تعویذ کھولتے ہیں تو وہ تعویذ کچھ نہیں ہوتا، وہ تعویذ کی جگہ ایک رکا ہوتا ہے، رکا ایک کاغذ کے ٹکڑے کو کہتے ہیں۔ جب وہ رکا آپ دیکھتے ہیں، رکے پہ لکھا ہوا ہوتا ہے کہ بیٹا قاسم جب کبھی تم پہ مشکل وقت آ جائے تو اپنے چچا حضرت امام حسین کا ساتھ نہ چھوڑنا، ہمیشہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آگے رہنا، کبھی اپنے چچا کا ساتھ نہ چھوڑنا۔ اتنا کہنا تھا کہ حضرت امام حسین آپ دیدہ ہیں، آنکھیں تر ہیں، داڑھی آنکھوں سے رو رو کے آنسوؤں سے تر ہے، 3 دن سے پانی بند ہے۔ حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تیار کیا جاتا ہے، آپ کو دلہے کی طرح سجایا جاتا ہے۔ اتنا آپ کو سجانے کے بعد جیسے ہی آپ خیمے سے روانہ ہونے کے لیے اپنی پھوپھی زینب کے پاس جاتے ہیں تو وہاں پر آپ کی دلہن بھی موجود ہوتی ہیں جن سے آپ کو کچھ روز پہلے نکاح میں دیا گیا ہے۔ آپ کی بیوی آپ کو کہتی ہے میں نے تو آپ کو کبھی دیکھا بھی نہیں، مگر آپ کیسے ہیں، آپ کو مجھے پتہ کیسے چلے گا کہ آپ تھے کیسے۔ آپ نے اپنی ایک آستین پھاڑی اور پھاڑ کے بیوی کو دی اور دے کے کہنے لگے کہ جب ہم جنت میں ملیں گے تو یہ آستین آپ اپنے پاس رکھ لیں، میری آستین پھٹی ہوئی آپ کے پاس ہوگی اور یہ آستین پھٹا پھٹا میرے پاس ہوگا، ہم جنت میں بھی اسی طرح ملیں گے۔ یہ کہنا تھا۔ آپ الوداع لیتے ہیں خیمے سے اور کربلا کی جانب روانہ ہوتے ہیں۔ وہاں پر آپ تلوار سے لڑتے ہیں اور لڑتے لڑتے حضرت امام حسن کے لخت جگر، آخری نشانی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا کے مقام پہ دریائے فرحات کے قریب آپ کو شہید کر دیا جاتا ہے، آپ کا لاشا وہاں پر روندا جاتا ہے، آپ کا سر دھڑ سے الگ کر دیا جاتا ہے اور حضرت امام حسین یہ سب دیکھتے ہیں۔ حضرت عباس علمدار آپ کے بھائی وہاں پر موجود ہیں، سارا واقعہ دیکھ رہے ہیں، حضرت امام حسین کے پاس حاضر ہوتے ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیموں کے باہر کھڑے ہیں اور حضرت عباس علمدار آپ کے بھائی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لاشوں کو ٹکڑوں ٹکڑوں میں کھیا جا رہا ہے، آپ کے لاشے کے ٹکڑے دیکھے جا رہے ہیں۔ حضرت عباس علمدار آپ دیدہ ہیں اور حضرت امام حسین کی جانب روتے ہوئے تڑپتے ہوئے دیکھتے ہیں اور خاموش ہیں۔ یہ اتنے میں جو مدینہ سے کربلا تک
हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की औलादें, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की औलादें और उनके साथ और भी जो सहाबी रसूल की औलादें मदीना से आपके साथ सफ़र कर कर करबला पहुँचे हैं। अब वो भी बीच में जंग के लिए जा रहे हैं और शहीद हो रहे हैं। और इसी शहादतों के बीच में और बड़ा 10 मुहर्रमुल हराम का अहम दिन है। दिल से दुआ है, एक शेर पढ़ रहा हूँ। या रब जब मेरे बच्चों की तकदीर लिखना, या रब जब मेरे बच्चों की तकदीर लिखना, उसमें हुसैन से वफा की तहरीर लिखना। आमीन। या अल्लाह, ये हमारी दिल से दुआ है। जो हमारे लोग वीडियो देख रहे हैं और जो हम पढ़ रहे हैं, या अल्लाह हम सबकी तकदीर अच्छी करना। हुसैन इब्न अली जी की वफादारी हमारे नसीबों में लिखना या अल्लाह। और करबला चल रहा है, लोग जा रहे हैं, शहादतें की जा रही हैं, सब लोग शहीद हो रहे हैं। हज़रत अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वक्त आ चुका है। आप खैमे के अंदर तशरीफ़ फरमा है, आप इजाज़त तलब करते हैं। हज़रत मौला अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आपका अलमदार का जो लक़ब है वो आपको इसलिए, आपको अलमदार होने का बहुत शौक था। आपको ख्वाहिश थी कि इस्लाम का अलम, पंजतन का अलम मेरे हाथ में आए। अलम की निस्बत है पंजतन, पंजतन मतलब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल। आपको पंजतन पाक का अलम हाथ में उठाने की आपकी अज़हद ख्वाहिश थी। हज़रत इमाम हुसैन से आप बहुत आजिज़ाना तौर पे गुजारिश करते हैं कि मुझे अब अलम दिया जाए, अब मुझे जंग में जाने का मौका दिया जाए। मैं जंग में जाऊंगा और वहाँ पे जाकर जंग लड़ूंगा, इस्लाम की बका की जंग लड़ूंगा। यूं मानो हो इतना तेरी करबल की ज़मीं से, मैं दफन हूँ कहीं मगर उठूंगा कहीं और। हज़रत अब्बास अलमदार खैमे में तशरीफ़ लाए हैं। बीबी सकीना की जानिब से अपने चचा को अलम दिया जाता है। आप अलम उठाते हैं, आप अपने चचा से गुजारिश करती हैं, चचा हमें कुछ नहीं चाहिए, मैं तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ हर अपने रब की रज़ा पे राज़ी हूँ, मैं अपने नाना के दीन के लिए अटल हूँ। लेकिन चचा, हमारे भाई नन्हे अली असगर के लिए पानी। चचा, अब तो ये ज़बान भी खुश्क कांटों की तरह हो चुकी है। चचा, नन्हे असगर के लिए पानी। हज़रत अब्बास अलमदार का सुनना था और आप अलम थामे अपने घोड़े पे सवार होते हैं, अपनी तलवार निकालते हैं और दरियाए फरात की तरफ जाते हैं और वहाँ पे जंग लड़ते हैं और सबको काटते चले जाते हैं। मौला अब्बास अलमदार हज़रत इमाम हसन हुसैन के भाई जंग लड़ते हुए जा रहे हैं। आप दरियाए फरात तक पहुँच रहे हैं। जो कफ़ार यजीदी आपके साथ जंग के लिए आ रहा है, हर तरफ तलवार से काटा जा रहा है, आपकी तरफ से तलवार के वार किए जा रहे हैं, सबको काटा जा रहा है। हज़रत अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस्लाम का अलम उठाए दरियाए फरहाद पे पहुँचते हैं। कुछ रिवायात में आता है आप 6 मछली से पानी भरते हैं, कुछ रिवायात में आता है 7 है, कुछ में 8 है। लेकिन जो ज़्यादा मसनून रिवायात है उनमें आता है कि आप 6 मछली से पानी भरते हैं। भर के आप जैसे ही खैमों की तरफ का रुख करते हैं, अपने घोड़े को चलाते हैं और जैसे ही खैमे की तरफ जाने लगते हैं, पीछे से जालिमों की जानिब से तीर बरसाए जाते हैं, आपके बाजू काट दिए जाते हैं, पहले तीर मारे जाते हैं, मशकीज़ों से पानी बहने लगता है, आप घोड़े की रफ्तार बढ़ाते हैं, जालिमों की जानिब से आपके हाथ काट दिए जाते हैं, आपका दायां हाथ काटा जाता है, आप बाएं हाथ से मशकीज़ा उठाते हैं, आपका बायां हाथ काट दिया जाता है। मौला अब्बास खून में तरबतर हैं। हज़रत अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने नन्हे शहजादे अली असगर के लिए अपने दांतों में पानी का मशकीज़ा उठाए हुए हैं। जाहिलों की जानिब से, कफ़ार की जानिब से, यजीदियों की जानिब से हमला किया जाता है। हज़रत अब्बास अलमदार का सर कलम कर दिया जाता है, आपके मशकीज़े वहाँ पे तोड़ दिए जाते हैं, आप पे हंसी उड़ाई जाती है, आपके लाशे को रूंधा जाता है। हज़रत अब्बास अलमदार का सर शहीद कर दिया गया है। अब आपका ना बाजू साथ है ना आपका सर साथ है, आपका धड़ और अलम घोड़े पे अड़ा हुआ है। अलम कभी इस तरफ लहर रहा है, कभी इस तरफ लहर रहा है, घोड़ा वापस खाने की तरफ दौड़ रहा है, मशकीज़े वहाँ पर गिर चुके हैं, आपका लाशा खैमे की तरफ पहुँचता है, आपका लाशा खैमे से गिरता है। मौला अली की शहजादी सैयदा बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा
खैमे में सबका आना जाना देख रही है, सबको इजाजत दे रही है, मौला अली की शहजादी ये सब देख रही है, आप सब कुछ देख रही है। हजरत इमाम हुसैन अपने भाई हजरत अब्बास अलमदार को देख रहे हैं। आपका लाशा जैसे खैमे के करीब आकर गिरता है, आप अलम को थामते हैं, हजरत अब्बास के लाशे को घोड़े से उतारते हैं और अपने भाई को गले से लगा लेते हैं। आप रो रहे हैं और लाशे को खैमे की जानिब लेकर जाते हैं और दिखाते हैं, मेरा अब्बास चला गया, मेरा अब्बास नाना के पास चला गया, मेरा अब्बास जन्नत का हकदार हो गया, मेरा अब्बास अलमदार चला गया। आप खैमा उठाते हैं और अलम को खैमे में लगाते हैं और अब बीबियों की जानिब आप बैठे हैं। अब हजरत इमाम हुसैन का आगे मामलात है, हजरत इमाम हुसैन का करबला जाना। अल्लाह अल्लाह। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा करबला में खैमों में पहुंच चुके हैं। बीबियाँ और हजरत मौला इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, एक अभी हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मौजूद है और एक हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मौजूद है। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने हजरत इमाम हुसैन से कहते हैं, मुझे जंग लड़ने की इजाज़त दी जाए, अब मैं जाऊँगा और मैं जंग लड़ूंगा। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन को हजरत इमाम हुसैन इब्न अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जानिब से हुक्म दिया जाता है कि आप बीमार हैं, आप जंग नहीं लड़ सकते, आपको अभी जंग लड़ने का हुक्म नहीं है। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन खैमे में बैठ जाते हैं और हजरत इमाम हुसैन की तरफ देखते हैं। हजरत इमाम हुसैन बीबियों से आखिरी मर्तबा मुखातिब हो रहे हैं और बीबियों से कह रहे हैं कि आप अपना, अब मैं हुसैन इब्न अली जंग लड़ने के लिए जा रहा हूँ, अब मुझे जंग लड़नी है। जो यजीद के साथी आप 2 मुहर्रम से करबला में मौजूद है, कूफे में मौजूद है, कूफे में आप नमाज पढ़ा रहे हैं और यजीद के जो महल के जो रियाया के लोग थे वो हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पीछे नमाजें पढ़ रहे हैं। हजरत इमाम हुसैन के पीछे खड़े होके नमाजें पढ़ रहे हैं, तकबीरें दी जा रही हैं। आपके साथ जो मदीने से हिजरत करके 72 लोग कुफा पहुंचे हैं, उनके साथ एक यजीदियों की भी जमात हजरत इमाम हुसैन के पीछे नमाजें पढ़ रही है। बेशक वो हजरत इमाम हुसैन के मुखालिफ हैं, लेकिन अल्लाह ताला यहाँ से कहते हैं कि हम अपने बच्चों को दुआ देते हैं, अल्लाह ताला इन्हें दीन की हिदायत दे, अल्लाह ताला इसे दीन की हिदायत दे, अल्लाह ताला तो दीन की हिदायत दे। वो दीन की हिदायत क्या है वो बताने का मकसद, ये वाकया बताने का मकसद ये है कि वो दीन की हिदायत ये है कि मरकज़ तजल्लियात मौला इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कूफा में मौजूद हैं, आप इमामत करा रहे हैं। उनकी इमामत में पीछे यजीद के फौजी खड़े होकर नमाज पढ़ रहे हैं। उन्हें पता है कि ये औलादे नवासाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, औलादे हजरत अली करमल्लाहुल वजहुल करीम है और उनके पीछे नमाजें दी जा रही हैं। लेकिन जो पीछे से पलीद की तरफ से हुक्म है उनको भी देखा जा रहा है। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अब बीबियों से मुखातिब है। आप कहते हैं अब मैं जा रहा हूँ, सैयदा ज़ैनब बीबी सलामुल्लाह अलैहा उनसे मुखातिब होते हैं हज़रत इमाम हुसैन और कहते हैं आप पीछे सबका ख्याल रखिएगा, आप हमारे बाबा मौला असगर मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की साहबजादी हैं, आपने पीछे से सबको संभालना है, आपने पीछे बच्चों को भी संभालना है, आपने मेरी सकीना का ख्याल रखना है। आप सकीना को अपने सीने से लगा लेते हैं। बीबी सकीना हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इतनी मोहब्बत करती थी कि आप हज़रत इमाम हुसैन के सीने से लग के आराम फरमाती थी। आपको हज़रत इमाम हुसैन आखिरी मरतबा अपने सीने से लगा लेते हैं और कहते हैं अब मेरा जाना लाजिम है, अब मुझे जाना है जंग के लिए, अब करबला में मुझे पहुँचना है। हज़रत इमाम हुसैन बीबी सकीना को जैसे लगाते हैं, थोड़ी देर बाद हज़रत सकीना अल्लाह के हुक्म से आप उठती हैं और उठ के कहती हैं बाबा अब आपको जाना चाहिए, हम पीछे से ख्याल रखेंगे, इंशाल्लाह अल्लाह की बारगाह में हम लोग जो अल्लाह का हुक्म है, जो हमें नाना की तरफ से दीन मिला, हम उस पर डटे रहेंगे और बाबा अब आपको जाना चाहिए। हज़रत इमाम हुसैन जंग पे जाने के लिए तैयार होते हैं और हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अब अपनी बहन बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा से मुखातिब हैं। आप बीबी ज़ैनब से कहते हैं बीबी
اب میرے بعد سپہ سالار آپ ہیں، عورتوں کے لشکر کو اور شہزادے زین العابدین کو آپ نے سنبھالنا ہے۔ اس لشکر کی رہنمائی اب آپ نے کرنی ہے۔ پیچھے سے آپ کو نصیحتیں کی جا رہی ہیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب سے۔ آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ جو نانا کے دین پہ ہم لوگ ڈٹے رہے ہیں، ہم نے اپنے دل، اپنے جگر، اپنے لختے جگر کو نانا کے دین پہ قربان کیا ہے، اب میرے بعد یہ سپہ سالار آپ ہوں گی۔ اور حضرت امام حسین نصیحتیں کرنے کے بعد خیموں کی جانب سے روانہ ہوتے ہیں۔ پیچھے خیموں کی طرف مڑ کر دیکھتے ہیں اور مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی شہزادی، ابھی انہوں نے جو سپہ سالاری دکھائی، انہوں نے جو جرت اور بہادری دکھائی، ابھی آگے حضرت امام حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد ان کا ابھی ذکر کیا جائے گا۔ حضرت امام حسین اپنے خیموں سے الوداع لیتے ہیں، گھوڑے پہ سوار ہوتے ہیں۔ حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں اپنی تلوار ہے۔ آپ جنگ پہ جانے سے پہلے ارد گرد کے لوگوں سے مخاطب ہوتے ہیں، بچوں سے آپ کا رویہ، آپ کا کردار، آپ والے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ارد گرد کے بچوں سے مخاطب ہوئے، بچوں سے مخاطب ہو کے آپ نے کہا ہم لوگ جنگ پہ جائیں گے، ہمیں اس طرح شہید کیا جائے گا، اور آپ آنا اور آ کے ہاتھوں سے مٹی اڑانا، ہم پہ مٹی اڑانا اور ہم پہ کھیلنا، ہمارے ساتھ کھیلنا، ہم پہ مٹی اڑانا۔ حضرت امام حسین خیموں کے ارد گرد کے لوگوں سے مخاطب ہیں اور کربلا کے مقام کی طرف رواں دواں ہیں۔ وہاں پہنچتے ہیں، وہاں پہنچ کے بچوں سے مخاطب ہوتے ہیں، آپ کا حسن کردار، آپ بچوں سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں یہاں مجھے شہید کیا جائے گا، کھیلتے کھیلتے آنا اور کھیلتے کھیلتے ہماری لاشوں پہ مٹی ڈالنا۔ وہاں کی عورتوں سے مخاطب ہوتے ہیں، آپ کا حسن سلوک، حسن کردار، آپ اتنے عاجز، اور آپ کی مصطفائی جو آپ کا اخلاق تھا، آپ نے عورتوں سے مخاطب ہو کے کہا کہ باتیں کرتے کرتے ٹہلتی ٹہلتی آنا اور میرے پہ مٹی اچھالنا اور ہمارے لاشوں پہ مٹی ڈالنا۔ وہاں کے مردوں سے مخاطب ہوئے، ان سے کہا تمہارا وہاں سے گزر ہو تو وہاں سے گزرتے ہوئے میرے پہ، ہمارے لاشوں پہ مٹی ڈالنا۔ اب آپ ان سب لوگوں سے مخاطب ہوتے ہیں، کربلا کے مقام پر پہنچتے ہیں، آپ کے کربلا کے مقام پہ پہنچنا تھا اور دریائے فرات کے قریب پہنچتے ہیں۔ لوگوں کی جانب سے حضرت امام حسین کی طرف حملہ کیا جاتا ہے، اور جب حملہ کیا جاتا ہے تو حضرت امام حسین اپنی تلوار نکالتے ہیں اور ایک ایک کر کے لوگ ان کی کفار کی طرف سے، یزیدیوں کی طرف سے ایک ایک کر کے مرد آتے ہیں، اور مردوں کا آنا تھا حضرت امام حسین کی طرف وار کرتے ہیں۔ حضرت امام حسین ان کو کاٹتے جا رہے ہیں، ایک ایک کر کے یزیدیوں کو کاٹا جا رہا ہے، یزید کی فوج کو کاٹا جا رہا ہے جن کو یزید کی طرف سے حکم تھا، اور ان لوگوں نے حضرت امام حسین کے حکم کو بجا نہ لائے اور یزید کا ساتھ دیا اور حضرت امام حسین پہ حملہ آور ہونے لگے۔ اب نواسہ رسول، اولاد مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم میدان کربلا میں جنگ کے لیے اتر چکے ہیں۔ آپ ایک ایک کر کے یزیدی لشکر کو کاٹتے جا رہے ہیں، کاٹتے جا رہے ہیں۔ کچھ روایات میں آتا ہے آپ نے 12,000 یزیدیوں کو کاٹ دیا، کچھ روایات میں آتا ہے آپ نے 17,000 یزیدیوں کو کاٹ دیا۔ اور اتنے میں ان لوگوں نے آپس میں مشاورت کی کہ یہ تو حسین ابن علی کے بیٹے ہیں، یہ تو مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کے بیٹے ہیں کہ جو تو خیبر شکن ہے، جنہوں نے خیبر کا دروازہ اکیلے ہاتھ سے اکھاڑ ڈالا، یہ تو یزیدی پورے قافلوں کو اکھاڑ کے رکھ دیں گے، یہ تو ہمارا قبیلہ اکھاڑ کے رکھ دیں گے۔ انہوں نے اکٹھے حملہ کیا، پھر حضرت امام حسین نے ان کو اکٹھے قتل کرنا شروع کیا۔ اتنے میں عصر کی نماز کا وقت آ جاتا ہے، عصر کی نماز کا وقت ہے، کربلا کی زمین ہے، عصر کا وقت ہے، 10 محرم الحرام ہے، اور مولا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھوڑے سے نیچے اترتے ہیں اور نماز عصر ادا کرنے کے لیے جیسے ہی اپنی نیت کرتے ہیں اور نماز ادا کرنے لگتے ہیں تو عصر کی نماز میں سجدے ہو رہے ہیں، حضرت امام حسین سجدے میں موجود ہیں۔ شمر یزید کی طرف سے بھیجا گیا لعنتی انسان، بدکار انسان، جتنا غلیظ کہہ سکوں وہ انسان، ایک انتہائی درجے کا غلیظ اور پلید اور
اگر ہم اپنے ماں باپ پہ، کسی کے ماں باپ پہ، بیٹوں پہ، اولادوں پہ ظلم کیا جائے، وہ سامنے والوں کے لیے لفظ کیا یوز کرے گا؟ تو جو مولا سید السادات اولاد مولا علی آل رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے لخت جگر کو سجدے میں قتل کرنے کے لیے آیا ہے، شمر آتا ہے اور وہ حرام زادہ آدمی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ پہ بیٹھ جاتا ہے اور بیٹھ کے آپ پہ وار کرنے کے لیے جیسے ہی آپ کو پلٹاتا ہے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اس کی طرف دیکھتے ہیں اور اس کو للکارتے ہیں اور اس کو اس پہ ملامت کرتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں اپنے چہرے سے نقاب ہٹا۔ کچھ روایات میں آتا ہے کہ اس کو کہتے ہیں اپنے چہرے سے نقاب ہٹا کہ مجھے میرے بابا اور میرے نانا، میرے بابا مولا علی کرم اللہ الوجہ الکریم، میرے نانا حضرت محمد مصطفیٰ سیدنا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے بتایا تھا کہ جو حسین بیٹا جو تمہیں شہید کرے گا اس کی شکل خنزیر اور کتے سے ملتی ہوگی، تو اپنے چہرے سے نقاب اٹھا، مجھے تجھے دیکھنا ہے کہ تو ہے کیسا۔ اتنا کہنا تھا کہ شمر بہت زیادہ غصے میں آتا ہے اور غصے میں آپ کے نیزے سے آپ کے اوپر وار کرتا ہے اور آپ کے سینے کو چیرنے لگتا ہے۔ حضرت امام حسین کے نیزے سے سینے پہ وار پہ وار کرتا ہے اور جب اپنے چہرے سے نقاب اٹھاتا ہے تو حضرت امام حسین اس کے چہرے کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہیں اور کہتے ہیں میرے بابا اور میرے نانا نے حق فرمایا تھا، میرے بابا اور میرے نانا نے سچ فرمایا تھا۔ آپ کا اتنا کہنا تھا کہ شمر اپنے تلوار میں آن سے نکالتا ہے اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر کاٹ دیتا ہے۔ کربلا میں سر کاٹ دیا گیا ہے حسین ابن علی کا۔ آج دیکھو تماشا سجا ہے حسین ابن علی کا۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ نہ کہو غم حسین کو، نہ مناؤ حسین ابن علی کے غم کو، شہزادہ لخت جگر مولا علی کو شہید کیا جا رہا ہے، اور شمر نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر قلم کر دیا ہے اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر اپنے ہاتھوں سے پکڑ کر اٹھاتا ہے اور اٹھا کر خیموں کی جانب فوجوں کو لگا دیتا ہے۔ بیبیاں خیمے میں موجود ہے۔ مولا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عصر کا وقت گزر چکا ہے، آپ کی کوئی خبر نہیں ہے۔ بی بی زینب سلام اللہ علیہا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب سے ایک نشانی دی گئی ہے۔ بی بی زینب سلام اللہ علیہا کو جب تک میری شہادت ہو جاتی ہے تو ایک مٹی آپ کو دی جاتی ہے کہ وہ مٹی دیکھنا، جب یہ سرخ ہو جائے تو سمجھ جانا کہ اب شمر اپنا قافلہ لے کر خیموں کی طرف جاتا ہے اور عصر کا وقت ڈھل چکا ہے، مغرب کا وقت گزر جاتا ہے، اور جب حضرت امام حسین نے جتنا سفر طے کیا تھا، جتنے یزیدیوں کو واصل جہنم کیا تھا، وہ سارا سفر واپس خیموں کی طرف طے کیا جاتا ہے۔ اور حضرت بی بی زینب سلام اللہ علیہا کو جب معلوم ہوتا ہے کہ حسین ابن علی دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں اور آپ کو شہید کر دیا گیا ہے، بی بی زینب سلام اللہ علیہا اپنے لشکر کے سپاہ سالار خیموں میں سب سے آگے آ جاتی ہیں اور خود کو پردوں میں کر لیا جاتا ہے۔ سب بیبیاں پردے میں آ جاتی ہیں اور جب بیبیوں کو شمر کی جانب سے للکارا جاتا ہے کہ خیموں سے باہر آ جائیں، کوئی باہر نہیں آتا، تو یزیدی لشکر کی جانب سے خیموں کو آگ لگا دی جاتی ہے۔ رات کے پہر میں آپ کے سارے خیموں کو جلا دیا جاتا ہے، خیمے جل رہے ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھرانے پہ ظلم کیا جا رہا ہے، ستم ڈھائے جا رہے ہیں، ظلم پہ ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، ستم کیے جا رہے ہیں، خیموں کو جلا دیا گیا ہے۔ رات کا پہر ہے، آپ بیبیاں خیموں کے اوپر سے خیام جل چکے ہیں اور قافلہ لٹ چکا ہے، شہزادے دنیا سے جا چکے ہیں، بیبیاں پھر بھی اس سٹرکچر کے اندر جو خیموں کے ایک سٹرکچر بن چکے تھے اس کے اندر موجود ہے، اور لشکر نے چاروں طرف سے بیبیوں کو گھیر لیا ہے اور پیچھے ہاتھوں کو باندھ دیا گیا ہے۔ ابھی تو ظلم کی انتہا ہو رہی ہے، ابھی تو کربلا کی ابتدا نہیں انتہا ہو رہی ہے، ظلم کی انتہا ہو دے رہی ہے۔ بیبیوں کے پیچھے کی جانب ہاتھ باندھ دیے جاتے ہیں اور یزید کے دربار کی جانب کو لے جایا جاتا ہے۔ بیمار حضرت زین العابدین کے گلے میں توک ڈال دیا جاتا ہے، بیبیوں کو قید کر لیا جاتا ہے، اور جتنے بھی شہید ہو چکے ہیں شہزادے نواسہ رسول اور آگے سے ان کی اولادیں اور صحابہ کرام کی اولادیں، ان کے
सरों को काटा जाता है और उन सरों को अपने साथ सवार किया जाता है और उनको शाम में यजीद के महल की तरफ रवां किया जाता है। उसके शाम के बाज़ारों में उनको सबको रुसवा किया जाता है, बीबियों को वहाँ के बाज़ारों में घुमाया जाता है। कूफा से शाम की तरफ काफिला ले जाया जा रहा है, सबको बांधा जा रहा है, बीबियों के साथ जुल्म की इंतहा की जा रही है। मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरानों के साथ, आपके घराने की ख़वातीन के साथ जुल्म और ज़्यादती सितम किया जा रहा है। बीबियों को ले जाया जा रहा है शाम की जानिब और यजीद के महल की जानिब, शाम के मेन बाज़ारों में से खींचा जा रहा है। हज़रत बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा के चेहरे पे तमाचे मारे जा रहे हैं। हज़रत बीबी सकीना आप इमाम हुसैन की शहज़ादी, हज़रत मौला अली के लख्ते जिगर की शहज़ादी, आका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद ने छोटी सी बीबी के गले में सख्त बड़ी रस्सी डाली जाती है और शाम के बाज़ारों की जानिब खींचा जाता है और आपके जिस्म को खींचा जाता है। जैसे ही आपकी उम्र इतनी कम उम्री थी और आप इतनी छोटी थी उस वक्त करबला के मुकाम पे कि जब बाजार में आपको खींचा जाता है तो वो रस्सी आपके गले का फंदा बन जाती है, आप पंजों के बल चलने लगती हैं। जब आपका सांस बिल्कुल आना बंद हो जाता है तो आप शाम पहुंचने से पहले ही रास्ते में अपने नाना से मिल जाती हैं और दुनिया से पर्दा कर जाती हैं। आपसे ये जुल्म की इंतहा बर्दाश्त नहीं होती। बीबी सकीना भी दुनिया से रुखसत हो चुकी हैं। अब यजीद के दरबार में शहजादों के सर काट कर पेश किए जा रहे हैं और बीबियों को पीछे हाथ बांधकर हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन को गले में तोक डालकर यजीद के दरबार में पेश किया गया है और यजीद उन सब को देखकर हंसता है। सारे रास्ते शामियों को बाजार से अहले कराबत को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने को ये यजीद की फौज की जानिब से बताया जाता है कि मोहम्मद का वो घराना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उनका वो घराना है कि जो बागी थे, जिन्होंने यजीद की खुल के मुखालफत की थी। आज इनके साथ देखो क्या हाल हो रहा है। शाम के लोगों को ये सब कुछ बताया जा रहा है। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अपने प्यारों के सरों को देखते हुए गमज़दा है, आंखों में आंसू हैं और यजीद के महल में खड़ी हैं। इतना देखना था कि बीबी ज़ैनब के काफिले में और बीबियां मौजूद हैं और यजीद के एक गलीज नौकर की जानिब से बीबियों की तरफ देखकर एक बहुत अशद लफ्ज, सख्त लफ्ज कहे जाते हैं। कहा जाता है कि एक बीबी को मेरे निकाह में दे दें। अब बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को और उनके काफिले को शिमर दरबार यजीद में लेकर हाजिर होता है। एक जानिब बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को कटघरे में खड़ा कर दिया जाता है और हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन गले में तोक पहने बीमारी की, सख्त बीमारी की हालत में साथ खड़े हैं और पीछे बीबियां सब खड़ी हैं और बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ये सारे मामला देख रही हैं और शिमर यजीद के सामने ले जाकर हुसैन इब्ने अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का सर मुबारक यजीद के सामने पेश करता है और कहता है ये देखें, आपके हुक्म के मुताबिक मैं ये सारे सर काट कर ले आया हूँ। मैंने सब अहले बैत को शहीद कर दिया है, मैंने सबको कत्ल कर दिया है। लेकिन यजीद कहता है कि इनमें से ये एक को छोड़ा है, तो इन्हें क्यों छोड़ा है? शिमर की जानिब से कहा जाता है कि सख्त बीमार है, इसलिए इन्हें कैद करके ले आया हो। यजीद इतना देखना था कि मुस्कुराता है और मुस्कुरा के हजरत इमाम हुसैन के सर की तरफ देखता है और देखते ही हंसता है और हंस के कहता है, लोगों देखो, गवाह रहना कि मैंने बदर के जंगे बदर के मुकाम पे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग जीती थी, मैंने अपने बुजुर्गों का आज बदला ले लिया है। अगर जंगे बदर के लोग आज जिंदा होते, आज मेरे बड़े जिंदा होते, तो वो देखकर कितना खुश होते कि मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने को कत्ल करके और उनके घराने की औरतों को कैदी बनाकर मैंने उनका बदला ले लिया है। वो मुझे देखकर कितना खुश होते। इतने में अजान होती है और सारे खामोश हो जाते हैं, डंके बज रहे होते हैं कि एक फौज को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने को हरा के, उनके कत्ल करके और उनकी ख़वातीन को कैदी करके
دربار میں لایا جاتا ہے, شادیانوں کی طرح کا ایک ماحول بنایا جاتا ہے, لیکن جیسے ہی اذان ہوتی ہے, اذان کا وقت ہوتا ہے, اذان شروع ہوتی ہے, سارے شادیانے بند ہو جاتے ہیں, سب خاموش ہو جاتے ہیں, یزید خاموش ہو جاتا ہے, سب خاموش ہو جاتے ہیں, سب بیٹھ جاتے ہیں, بیبیاں کھڑی ہیں, حضرت امام زین العابدین کھڑے ہیں, سب کھڑے ہیں, اذان ہوتی ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ. اذان ہوتی ہے, اذان مکمل ہوتی ہے, اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. جب سب لا الہ الا اللہ کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہنا تھا کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا, مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی بیٹی, آپ یہ سب جب اذان سنتی ہیں, سن کے یزید کی طرف دیکھتی ہیں, اب جلال مولا علی اکبر بی بی زینب سلام اللہ علیہا کی زبان میں بولتا ہے, اور بی بی زینب سلام اللہ علیہا تلوار ہاتھ میں نہیں ہے, پر مولا علی کی صاحبزادی کے منہ میں جو زبان ہے, آپ اس سے مخاطب کرتی ہیں, یزید تو دیکھ, تو نے اپنی طاقت کا ناجائز فائدہ اٹھایا, تو نے ظلم کیا, تو نے ظلم کی انتہا کی, تو نے نواسہ رسول کو کٹوا دیا, تو نے سب کو مروا دیا, تو نے سب کو شہید کروا دیا, لیکن دیکھ آج بھی اذان میں میرے نانا کا دین چل رہا ہے, میرے نانا کا نام چل رہا ہے, میرے نانا کے نام کی گواہیاں دی جا رہی ہیں, تو خود میرے نانا کا نام لے رہا ہے, تو دیکھ لے گواہ ہے کہ تو نہیں ہارا, ہم ہارے, ہم جیتے تو ہارا, ہم جیتے تو ہارا, ہم جیتے تو ہارا. بی بی کا اتنا کہنا تھا کہ یزید کے دربار سے ایک شخص اٹھا اور اٹھ کے کہنے لگا کہ یہ بی بی بہت زیادہ للکار رہی ہے ایک بادشاہ کو, میں چاہتا ہوں کہ یہ بی بی میرے ساتھ نہیں, میری غلامی میں دے دی جائے, میرے نکاح میں دے دی جائے. لیکن اتنا کہنا تھا کہ مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کی بیٹی, نواسی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ کا اتنا سننا تھا کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے تاریخی خطبہ دیا یزید کے دربار میں. پھر آپ نے قرآن پاک کی آیات کا ریفرنس دیتے ہوئے یزید کو بتایا کہ تم یہ قرابت داروں کے ساتھ اس طرح نہیں کر سکتے. جب یزید نے کہا کہ میں یہ چیز کرنے کا قائل ہوں, میں ایک حکمران ہوں, میں کر سکتا ہوں, جب آپ نے آیات کا ریفرنس دیا, سورہ توبہ کی آیات ہے اور عاشورہ کی آیات ہے اور سورتوں کی آیات ہے جس میں زارا زرین حضرت مولا علی کرم اللہ الوجہیم کی اولاد آل رسول قرابت داروں کے لیے محبت کا درس دیا گیا ہے, ان سے عقیدت کا درس دیا گیا ہے, ان سے محبت کا کہا گیا ہے, ان سے صلح رحمی کا کہا گیا ہے, ان سے رشتہ داری کا قطعاً منع کیا گیا ہے کہ ان سے کسی کی کوئی رشتہ داری نہیں ہے, وہ قرابت دار ہیں, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد ہے. آپ کا اتنا کہنا تھا کہ دربار یزید میں خاموشی چھا گئی, ہر طرف لوگ خاموشی سے بی بی زینب کی طرف دیکھ کر مخاطب ہیں, حضرت امام حسین کے لب ہل رہے ہیں, نیزے پہ قرآن سنایا جا رہا ہے, نیزے پہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر ہے, اور یزید آپ کے سر کی طرف دیکھتا ہے, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لب ہل رہے ہیں, قرآن پاک سنایا جا رہا ہے, اور عشق اگر اپنی مستی میں آ جائے تو سر نیزے پر بھی لبوں پر قرآن آ جاتا ہے. بی بی زینب سلام اللہ علیہا کی جانب سے خطبہ دیا جا رہا ہے یزید کے دربار میں. آپ نے خطبہ دیا اور آیات پڑھ کے اہل قرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کے متعلق جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں آیات نازل کی ہیں, وہ ریفرنس سننے کے بعد یزید کے دربار میں خاموشی سے چھا گئی. یزید کی بیوی خود آبدیدہ ہو گئی اور ہو کے کہنے لگی کہ یزید یہ تو نے کیا ظلم و ستم ڈھایا ہے, یزید یہ تو نے ظلم کی انتہا کی ہے. اور اس کا اتنا کہنا تھا کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا ایک اور جلال میں بتاتی ہیں کہ ہمارے ساتھ ہم باغی نہیں, باغی تو ہے, تو نے یہاں پہ ہمارے نانا کے دین میں ترمیم کے لیے دھوکے سے ہمیں یہاں پہ بلایا اور ہمارے ساتھ ظلم کی انتہا کی. یہ جن شہزادوں کے سر کٹے ہوئے ہیں, یہ شہزادے جنت کے شہزادے تھے, جنت سے ان کے جوڑے آتے تھے, یہ وہ شہزادے تھے. بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے تاریخی خطبہ دینے کے بعد آپ نے خطبے میں اور بھی بہت سارے پوائنٹ بتائے, لیکن وقت کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے
جب آپ نے خطبے کا اختتام کیا تو یزید کے اپنے محل کے لوگ یزید کے خلاف ہو گئے اور ایک ساتھ انہوں نے اپنی تلواریں نکال لی. یزید نے جب ارد گرد کا ماحول دیکھا تو یزید نے فوری تمام اہل قرابت کو بیڑیوں سے آزاد کر دیا. جتنے لوگ بچے تھے سب کے ہاتھ کھول دیے. حضرت امام زین العابدین کا گلے سے توق ہٹا دیا اور ہٹانے کے بعد ان سب قافلے کو واپس کربلا کی جانب کو روانہ کر دیا گیا ہے. یہ کربلا کی دکھ بھری داستان ہے اور اس میں بہت سارے معاملات ہیں. وقت کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے بیچ کی بہت ساری باتیں ابھی ہم نہیں بتا سکے. انشاءاللہ آئندہ سال اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی دی اور ہم اپنے اس پلیٹ فارم پہ محنت کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے تو آپ کو مزید کربلا کے جو واقعات ان میں معاملات پیش آئے, جو چھوٹے چھوٹے بیچ میں پوائنٹس تھے, ہائیڈنگس تھیں, وہ انشاءاللہ ہم آئندہ سال کی ویڈیو میں آپ کو ضرور بتائیں گے. اور جو بھی یہ واقعہ کربلا بتانے میں جو بھی علم ناقص نہیں, انسان ناقص ہوں, علم ناقص نہیں ہوتا. مجھ ناقص انسان سے جتنا ہو سکا میں نے اپنے علم کے مطابق آپ کو بتایا. اور اللہ تعالیٰ ہمارا پڑھنا, آپ کا سننا, آپ کا دیکھنا, ہمارا بولنا اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائیں. اور جو بھی اس گفتگو کے دوران کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہو تو اللہ کے حضور معافی کا طلبگار ہوں. ویڈیو کے اختتام پہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ایک کلام پیش کروں گا اور محرم کی اسلام کی بقا کے 10 دن کی یہ نشریات سے اجازت چاہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.